एक ब्रेकिंग न्यूज सामने आ रही है कि क्या यासीन मलिक हुर्रियत पसंद रहनुमा थे या फिर भारतीय खुफिया एजेंसियों के लिए असासा। अल जजीरा की रिपोर्ट ने तमाम राज को फाश कर दिया है। आज उसी की पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 3 अक्टूबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल जजीरा की तरफ से एक रिपोर्ट शाया की गई है जिसका उर्दू मतन मेरे पास मौजूद है और मैं पढ़कर आपके सामने मिनुआन रखूंगा। इसके अंदर ऐसे ऐसे इंकशाफात किए गए हैं यासीन मलिक साहब से मुतल्लिक जो वाकई मेरे लिए भी एक धचका है और जिसे आप ये भी कह सकते हैं कि इस इंकशाफ के बाद या इस अल जजीरा की रिपोर्ट के बाद मकबूजा कश्मीर की सियासत के अंदर और उनके लोगों के अंदर भी एक बोलचाल पैदा हो गया है। आखिर ऐसा इस रिपोर्ट के अंदर क्या इंकशाफ किया गया है, ये अल जजीरा ने खुद से नहीं किया बल्कि अल जजीरा की खबर के मुताबिक या अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक ये जो अल्फाज हैं या ये जो हकाइक हैं ये खुद यासीन मलिक साहब ने लिखे हैं अपने हाथों से। क्या लिखा है इसके ऊपर मैं मिनुआन जो तर्जमा है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। बताइए क्या है कि अल जजीरा रिपोर्ट का जो उर्दू तर्जमा है वो मैं पढ़ रहा हूं। गुज़िश्ता 3 दहाइयों से ज्यादा अरसे तक यासीन मलिक को भारतीय ज़ेर इंतजाम कश्मीर के सबसे नुमाया आज़ादी पसंद रहनुमा के तौर पर जाना जाता रहा। एक ऐसा रहनुमा जो 1980 की दहाई के आखिर में शुरू होने वाली मुसल्लह जद्दोजहद का चेहरा बना, फिर पुरअमन और अदम तशद्दुद की तहरीक की वकालत की तरफ मुड़ गया। आज वो नई दिल्ली की जेल में उम्र कैद काट रहा है। भारतीय सिक्योरिटी इदारों और एस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक वो दुश्मन है जबकि पाकिस्तान भी उस पर भरोसा नहीं करता। लेकिन अगस्त के आखिर में दिल्ली हाईकोर्ट में जमा करवाया गया इस 59 साला रहनुमा का एक 84 सफात पर मुश्तमिल हल्फनामा भारत में तहलका मचा गया है। इसमें ऐसे इंकशाफात हैं जिन्हें बाद साबिक भारतीय हुकाम और तज्जियाकार जुज़वी तौर पर दुरुस्त करार दे रहे हैं। यासीन मलिक की यह दरख्वास्त न सिर्फ उनके जाती सियासी सफर के बारे में राइज बयानिए को चैलेंज करती है बल्कि भारतीय रियासत के कश्मीरी तहरीक आज़ादी से ताल्लुकात पर भी सवाल उठाती है। इसका मरकजी सवाल क्या है, वो ये है कि क्या यासीन मलिक दरअसल भारतीय इंटेलिजेंस के असासा थे। इस सवाल का जवाब ये जानिए कि यासीन मलिक ने अपने हल्फनामे में कहा कि 1990 की दहाई से वो भारत के आला हुकाम के साथ बरह रास्त राबते में थे ताकि मसला कश्मीर का हल निकाला जा सके। उन्होंने दावा किया कि वो कई भारतीय वज़ीर आज़म, मरकजी वज़रा, खुफिया एजेंसी के सरबराहान, RSS के अरकान और हिंदू मजहबी पेशवाओं से भी बारहा मिले। इन मुलाकातों का मकसद भारत की पुष्पनाही से अमन मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना था। उन्होंने ये भी कहा कि 2006 में हाफिज सईद से मुलाकात उनकी अपनी ख्वाहिश पर तो नहीं हुई थी बल्कि भारत की खुफिया एजेंसी IB के जरिए करवाई गई थी ताकि हाफिज सईद को मुसल्लह जद्दोजहद तर्क करने पर राजी किया जा सके। अब यह हल्फनामा यासीन मलिक की तरफ से क्यों लिखा गया है और भारत की हुकूमत को क्यों लिखा गया, इसके ऊपर मैं आगे चलकर बात करूंगा। लेकिन अब आप ये जान लीजिए कि इस अल जजीरा की रिपोर्ट का जो उर्दू तर्जमा मैं आपके सामने रख रहा हूं इसमें यासीन मलिक से इब्तदाई जिंदगी और उनका एक टर्निंग पॉइंट लिखा गया है। ये जानना भी बड़ा जरूरी है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि यासीन मलिक श्रीनगर के मोहल्ले वाहिस्मा में पैदा हुए। 1987 के मुबैना तौर पर धांधली ज़दा इंतखाबात में वो पोलिंग एजेंट थे और उन्होंने बदउनवानियों को अपनी आंखों से देखा। इस धांधली ने ही कश्मीरी नौजवानों को बगावत की तरफ धकेल दिया। गुस्से में यासीन मलिक पाकिस्तान चले गए जहां उन पर यह इल्जाम लगा कि उन्होंने अस्करी तरबियत हासिल की। वापसी पर उन्होंने जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की कमान संभाली जो भारतीय फोर्सेस पर हमलों में मुलविस थी। ताहम जल्दी वो पाकिस्तान से इख्तलाफात में पड़ गए क्योंकि वो कश्मीर को एक आज़ाद रियासत के तौर पर देखना चाहते थे। यानी इस नुक्ते को मैं मजीद आसान करूं कि यासीन मलिक के बकौल कि पाकिस्तान ये चाहता है कि मकबूजा कश्मीर का इल्हाक पाकिस्तान के साथ हो जाए, लेकिन यासीन मलिक ने इस मामले के ऊपर रियासत पाकिस्तान से इख्तलाफ किया और ये कहा कि मकबूजा कश्मीर एक आज़ाद रियासत के तौर पर सामने आएगा, वो ना भारत से ना पाकिस्तान के साथ इल्हाक करेगा। और यही वो पॉइंट था जहां से पाकिस्तान और यासीन मलिक के इख्तलाफात बढ़ गए। ये इस नुक्ते को मैंने मजीद वाज़ेह कर दिया। अब आगे चलिए। इसके अंदर मजीद ये कहा गया कि यासीन मलिक को 1990 में भारतीय हुकाम ने गिरफ्तार करके तिहाड़ जेल और फिर नई दिल्ली के एक जेल में रखा जहां उनके बकौल रोजाना आला भारतीय सिक्योरिटी एहलकार उनसे मुलाकात करते और वजीर आजम उस वक्त के जो चंद्रशेखर थे उनके साथ डिनर पर इसरार भी करते।
بعد میں وہ مزید 4 وزیر اعظم سے بھی انہوں نے ملاقات کی یاسین ملک نے۔ اب یہ کن کن بھارت کے وزیر اعظم سے انہوں نے ملاقات کی، یہ نام میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھوں گا اور یقیناً آپ حیران رہ جائیں گے۔ مزید آگے چلیے کہ الجزیرہ کی رپورٹ کا اردو جو ترجمہ ہے وہ کیا کہتا ہے کہ رہائی کے بعد یاسین ملک نے بارہا پرامن مظاہرے کیے، لیکن وہ اکثر گرفتار ہوئے۔ ان کی شہرت ایک کرپشن سے پاک مزاحمتی رہنما کے طور پر پھیلی، لیکن 2019 میں پلوامہ حملے کے بعد انہیں دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ دہائیوں پرانے مقدمات دوبارہ کھولے گئے اور 2022 میں عدالت نے انہیں 2 بار عمر قید اور متعدد دیگر سزائیں سنائیں۔ حلف نامہ کے اندر جو یہ لکھا گیا کہ یہ حلف نامہ جو ہے، یہ جس کا میں پڑھ کر بتا رہا ہوں، جسے الجزیرہ نے رپورٹ کیا، اس میں بتایا گیا یہ حلف نامہ 25 اگست 2025 کو اس وقت جمع کروایا گیا جب بھارتی تفتیشی ایجنسی نے ان کی سزا کو عمر قید سے بڑھا کر سزائے موت کرنے کی اپیل کی۔ یاسین ملک کا کہنا ہے کہ بھارتی حکومت نے انہیں یقین دلایا تھا کہ اگر وہ پرامن جدوجہد کریں گے تو ان پر مقدمات نہیں چلائے جائیں گے، لیکن اب انہی مقدمات کو استعمال کر کے انہیں دہشت گرد بنایا جا رہا ہے۔ یعنی یاسین ملک کو یہ حلف نامہ جو انہوں نے بھارت کی حکومت کے نام لکھا، یہ لکھنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یاسین ملک کے بقول یا اس حلف نامے کے بقول کہ بھارت کی جو ریاست ہے انہوں نے تو یہ اشور کیا تھا، یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ آپ کو تو ہم نہیں ماریں گے، آپ کو تو ہم عمر قید کی سزا نہیں دیں گے، بہرحال آپ یہ کر لیجئے کہ مسلح جدوجہد ترک کر دیجئے اور آپ ایک پرامن طریقے سے جدوجہد اگر آپ نے کرنی ہے، سیاسی طور پر کرنی ہے تو آپ وہ کریں۔ یاسین ملک یہ کہتے ہیں کہ میں تو وہی کر رہا ہوں، مگر اس کے باوجود بھی آپ مجھے سزا سنا رہے ہیں، سزائے موت سنا رہے ہیں، اس وجہ سے یہ حلف نامہ لکھنے کی ضرورت پیش آئی۔ اب اس کے اندر یہ وہ مین پوائنٹ ہے جو آج کے اس ولاگ کا کی پوائنٹس آپ یہ کہہ سکتے ہیں۔ اس حلف نامے کے اندر جو باتیں کی گئی ہیں کہ اس کے اندر جو انکشاف کیے گئے ہیں، انکشاف یہ سامنے آتا ہے کہ 2016 میں مقبوضہ کشمیر میں، بھارت کے زیر تسلط کشمیر میں، آپ کو یاد ہے کہ ایک جوان کو بھارت کے سیکیورٹی اہلکاروں نے نشانہ بنایا تھا۔ میں اس جوان کا نام اس لیے نہیں لے رہا کہ اس سے متعلق شدید قسم کی سخت پالیسیز ہیں سوشل میڈیا کی، یقیناً آپ سمجھ کے ہوں گے۔ تو اس جوان کو جب نشانہ بنایا گیا سیکیورٹی اہلکاروں کی جانب سے بھارت کے، تو اس کے بعد عوام کے اندر ایک غم و غصہ پیدا ہوا اور اس تحریک کے اندر مزید شدت آگے، تحرک پیدا ہو گیا۔ اور اس وقت سید علی گیلانی زندہ تھے اور انہوں نے ایک بڑے پیمانے کے اوپر ہڑتال کی کال بھی دی۔ اب اس ہڑتال کو اور اس تحریک کے اندر جو تحرک پیدا ہوا تھا، اس شدت کو کم کرنے کے لیے یاسین ملک کا استعمال کیا گیا۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ 2016 کے اندر اس جوان کی ہلاکت کے بعد عوامی بغاوت کو روکنے میں یاسین ملک کا کردار نمایاں رہا۔ انہوں نے سید علی گیلانی سے ملاقات کر کے ہڑتال میں وقفہ دینے پر راضی کیا۔ سن 2000 میں ان کے بقول وہ بھارتی صنعت کار دھیرو بھائی امبانی سے بھی بیک چینل مذاکرات میں ملے۔ 2001 میں واجپائی کے دور میں انہیں بھارتی پاسپورٹ جاری ہوا اور وہ امریکہ، برطانیہ، سعودی عرب سمیت کئی ممالک گئے اور بھارتی حکام کو اپنی سرگرمیوں سے آگاہ رکھتے رہے۔ یہ اس حلف نامے کے اندر انکشاف کیے گئے ہیں۔ اب ان دعووں سے متعلق مزید بات کریں تو سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے نئی دلی کو خط لکھ کر یاسین ملک کے لیے رحم دلی برتنے کی اپیل کی ہے۔ ان کے مطابق بھارتی ریاست ہمیشہ ایسے افراد کو استعمال کر کے بعد میں سزا دیتی رہی ہے، جیسے افضل گرو کے معاملے میں ہوا۔ ماہرین کی رائے اس معاملے کے اوپر تقسیم ہے۔ یہ الجزیرہ کی رپورٹ میں پڑھ رہا ہوں اس حلف نامے کی بنیاد پر۔ بعض تجزیہ کاروں کے مطابق یہ دعوے درست ہو سکتے ہیں کیونکہ حکومتیں ہمیشہ امن عمل کے لیے ایسے لوگوں کا استعمال کرتی ہیں، لیکن کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ سب ان کے ڈبل گیم کا ثبوت ہے اور وہ دونوں طرف کھیلتے رہے۔ یعنی یاسین ملک کے اوپر الزام ہے کہ وہ ڈبل گیم کھیلتے رہے، ادھر سے پاکستان کو بھی خوش کرتے رہے اور ادھر سے انڈیا کو بھی۔ اب اس کے اندر ظاہر ہے یاسین ملک کا یہ جو حلف نامہ ہے یہ بھارت اور کشمیر کی سیاست میں ایک نیا بھونچال لے آیا ہے اور ان کے حامی اسے سچائی سمجھتے ہیں، جبکہ مخالفین کے مطابق یہ ان کے ماضی کے جرائم پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مشال ملک جو یاسین ملک کی اہلیہ ہیں، انہوں نے اس الجزیرہ کے اندر شائع ہونے والی رپورٹ جو کہ کل ہوئی ہے، اس سے متعلق بتایا گیا ہے، وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ جو حلف نامہ منسوب کیا جا رہا ہے یاسین ملک سے، یہ جھوٹ ہے، یہ من گھڑت ہے، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی حقیقت، کوئی صداقت نہیں ہے۔ لیکن میرے لیے حیران کن یہ بات ہے کہ بھارتی میڈیا اس معاملے کے اوپر کوئی
शोर व गौगा नहीं कर रहा, जिसे छोटी छोटी बातें भी चाहिए, लेकिन वो सारे मंजरनामे के अंदर खामोश है। और अल जजीरा ने इस पूरे हल्फनामे को रिपोर्ट किया है, और अल जजीरा के मुताबिक ये हल्फनामा यासीन मलिक साहब की तरफ से 25 अगस्त 2025 को लिखा गया। अब ज़ाहिर है ये तमाम चीज़ें मिनोअन मैंने आपके सामने रखी हैं, इसके अंदर खुद से तो कोई बात है नहीं। अल जजीरा की रिपोर्ट है, इंग्लिश के अंदर ये शाया हुई, इसका उर्दू जो तर्जमा है वो मैंने आपके सामने रखा है, और इनकी अहलिया का जो मौक़िफ़ है वो भी मैंने आपके सामने रखा है। अब जो आखिर में सवाल आपके लिए है वो ये है कि क्या इस तमाम रिपोर्ट को, हल्फनामे को देखकर आप किस नतीजे के ऊपर पहुंचे हैं कि क्या वाक़ईन यासीन मलिक साहब भारतीय खुफिया एजेंसियों के लिए एक असासा थे या हैं, या फिर वो वाक़ईन सही मानों में एक हुर्रियत पसंद रहनुमा थे? इस सवाल का जवाब आपने ज़रूर मुझे कमेंट में देना है। वीडियो को लाइक भी करना है, दोस्तों के साथ शेयर भी करना है, और चैनल को सब्सक्राइब भी।